अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। तो दोस्तों, एक भाई साहब है जिनका नाम है जिनके चैनल का नाम है परम द सर्वेंट ऑफ अल्लाह। तो वो भाई साहब अभी अभी इस्लाम कबूल किए। उनको इस्लाम के बारे में कुछ पता नहीं है और इस्लाम कबूल करते ही वहाबियों की तरह बात करना शुरू कर दिए कि दरगाहों पे जाना शिरक है, कब्र वालों से मदद मांगना शिरक है। तो चलिए पहले देखते हैं भाई साहब अपने वीडियो में क्या बोल रहे हैं। ये जो वीडियो हम देखने वाले हैं, लोग पहले इंजीनियर मिर्ज़ा के वीडियो पे रिएक्शन देते हैं, फिर लास्ट में लोग जो बातें करते हैं। तो इंजीनियर मिर्ज़ा की बकवास हम नहीं सुनेंगे, ये लोग क्या बोल रहे हो वो सुनते हैं हम, फिर इनको जवाब देंगे। तो चलिए पहले इन लोग का वीडियो देखते हैं, फिर इनको जवाब देते हैं। फ्रॉड ये था हमारा रिएक्शन ऑन कुरान क्लास 94। इन्होंने बिल्कुल सही बात की। दुआ सिर्फ अल्लाह से होनी चाहिए, किसी और से नहीं। यार ये छोटी सी बात है यार, ये तौहीद की बात है कि दुआ सिर्फ अल्लाह से करता है इंसान, किसी और से दुआ नहीं कर सकता। लोग इस चीज की बहस में भी क्यों पड़ते हैं मुझे समझ नहीं आता। मैंने वसीले के बारे में वीडियो डाला था थोड़ी हाल ही में, लास्ट वीडियो 5 वसीले जिसमें बताए थे। और उसमें एक शख्स ने मुझे मैसेज किया, ठीक है, कि मतलब इंस्टाग्राम पे, और वो शख्स कहते हैं मुझे कि एक हदीस है जिसमें एक कब्र से एक साहब, मतलब शायद से वो बहुत बड़े औलिया अल्लाह, मुझे उनका नाम नहीं पता, वो किन की बात कर रहे थे मैं भूल चुका हूँ नाम, बट वो किसी की बात कर रहे थे और वो कह रहे थे कि उनको लोगों ने खुद नमाज पढ़ते हुए देखा है, कब्र से बाहर आके नमाज पढ़ी और फिर से कब्र में चले गए। ये मौजज़ा हुआ ना। आपको इतना थोड़ा सा दिमाग होना चाहिए। मौजज़े किस पे नाजिर होते थे, आप ये बता दो मुझे बस। किस पे? पैगंबरों पे, है ना। रसूल अल्लाह मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लास्ट पैगंबर, लास्ट प्रॉफिट ऑफ दिस उम्मत, ऑफ द वर्ल्ड, ठीक है, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। उनके बाद कोई प्रॉफिट नहीं, क्योंकि उनके बाद खत्म नबूवत और इसके साथ साथ अल्लाह से जो ताल्लुक है वो खत्म। अभी कयामत तक जो इंसान जैसा कर्म कर रहा है, जैसा वो अमाल कर रहा है, उसको उसके हिसाब से बदला मिलने वाला है एंड में। तो आप ये कहां से, ये कौन सी थ्योरीज लेके आते हो यार इस्लाम को, मतलब अलग तरीके से आप रिप्रेजेंट क्यों कर रहे हो यार। अंग्रेज कितने अच्छे हैं यार, वो लोग किताब पढ़ते हैं और किताब के हिसाब से चलते हैं, और हमारे लोग, वो लोग किसी और के हिसाब से चलते हैं, किताब के हिसाब से चलना ही नहीं उन्हें। उनको समझाओ तो भी नहीं समझते हैं यार, मेरे को तो समझ नहीं आती है। इतनी छोटी सी बात है, इसमें बहस कौन सी है कि यार सीधी अल्लाह से आपकी गुफ्तगू होनी चाहिए, आपका रिलेशन डायरेक्ट अल्लाह से होना चाहिए। सीधा, इसमें कौन सी बड़ी मतलब गलत चीज कौन सी कह रहा हूं मैं, बताओ। मैं सिर्फ यही बोल रहा हूं ना कि आप, जो इंसान कब्र में है, जब उसको अल्लाह के रहमत की जरूरत है तो वो आपका मुश्किल कुशा कैसे हो सकता है। कॉमन सेंस सी बात है यार। कैसे आप रसूल अल्लाह मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से नहीं मांग सकते तो किसी और से कैसे मांगोगे, बताओ। फिर भी नहीं सुनते हैं लोग। आप थोड़ी सी कॉमन सेंस यूज करो और इस्लाम को अच्छे से स्टडी करो, दैट्स इट। सो गाइस, आई होप आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा जरूर बताइएगा कमेंट सेक्शन में। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। बाय बाय, टेक केयर, सी यू। तो आप लोगों ने सुना ये भाई क्या कह रहे थे। सब में पहले तो ये भाई ने ये कहा कि किसी ने ये भाई को ये बताया कि कोई औलिया के बारे में बताया कि वो कब्र से निकले और नमाज पढ़े, फिर वापस अपनी कब्र में चले गए। तो ये भाई साहब कहते हैं कि ये तो मौजिज़ा हुआ ना, मौजिज़ा तो सिर्फ नबी दिखा सकते हैं। तो सब में पहले तो मैं इस भाई साहब को ये बताना चाहूँगा कि औलिया इकराम जो करके दिखाते हैं उसे मौजिज़ा नहीं कहा जाता है, उसे करामत कही जाती है। और जो नबी करके दिखाते हैं उसे मौजिज़ा कहा जाता है। जैसे रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने चांद के 2 टुकड़े करके दिखाए थे, तो उसे क्या कहा जाएगा, मौजिज़ा। और करामत जो औलिया करके दिखाते हैं, जैसे गौसे पाक रदी अल्लाह ताला अन्हु का एक वाक़या है कि आपने एक
عیسائی کو قبر میں سے ایک مردہ زندہ کر کے بتایا تھا، تو اسے کیا کہتے ہیں؟ کرامات۔ یہ واقعہ جو ہے غوث پاک کا، یہ پورا واقعہ ہے، یہ پھر کبھی میں آپ کو بتاؤں گا، ایگزامپل کے لیے میں نے بتایا۔ تو یہ بھائی صاحب کو سب میں پہلی بات تو کرامات اور معجزہ کے بارے میں کچھ پتہ ہے ہی نہیں، اور یہ نئے نئے اسلام میں آئے ہیں، انہیں کچھ پتہ ہے ہی نہیں، اور یہ کہتے ہیں کہ فرقوں میں مت بٹو۔ ہم لوگ جو سنی اہل سنت والجماعت جو ہے وہ صحابہ کے زمانے سے وہ ایک ہی ہے، ہم فرقوں میں نہیں بٹے۔ یہ دیوبندی، وہابی، اہل حدیث، شیعہ، یہ سب فرقوں میں بٹے ہوئے ہیں۔ آپ خود فرقے میں چلے گئے اور ہمیں کہتے ہو کہ فرقوں میں مت بٹو۔ تو یہ بھائی صاحب کا دوسرا سوال یہ تھا کہ درگاہوں پہ نہیں جانا چاہیے، کسی کے وسیلے سے نہیں مانگنا چاہیے، ڈائریکٹ اللہ سے مانگنا چاہیے، بولے کامن سینس یوز کرو۔ تو میں چلو یہ بھائی صاحب کو اس کا بھی جواب سنا دیتے ہیں۔ کیا کسی وسیلے سے دعا مانگنا شرک ہے؟ جب وسیلہ بنا لیا تو وسیلہ بنانا ہی شرک کی نفی ہے، کیونکہ وسیلہ جب آپ نے اللہ کی بارگاہ میں پیش کیا تو اس کا مطلب ہے کہ جس کو آپ وسیلہ بنا کر اللہ کی بارگاہ میں پیش کر رہے ہیں اس کو آپ خدا نہیں مان رہے۔ جب آپ خدا نہیں مان رہے تو اس کا سیدھا سیدھا مطلب ہوا کہ آپ شرک نہیں کر رہے، کیونکہ شرک کا معنی یہ ہوتا ہے کہ کسی دوسرے کو خدا سمجھنا یا اللہ تبارک و تعالیٰ کی مثل سمجھنا کہ وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرح ہے، اس کو بولا جاتا ہے کہ یہ شرک ہے، یا غیر خدا کی عبادت کرنا۔ تو آپ مانگ اللہ سے رہے ہیں، اللہ کو خدا سمجھ رہے ہیں، اسی کو اپنا معبود برحق سمجھتے ہیں، اور کسی کو وسیلہ بنا کے اللہ کی بارگاہ کے اندر پیش کر رہے ہیں، تو پھر تو یہ سیدھی سیدھی شرک کی نفی ہو گئی۔ قرآن پاک میں اللہ جل شانہ ارشاد فرماتا ہے، یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وابتغوا الیہ الوسیلہ، کہ اے ایمان والو اللہ سے ڈرو اور اس تک رسائی کے لیے وسیلے کو تلاش کرو، اس کی بارگاہ کے لیے وسیلہ تلاش کرو۔ تو اس میں خود اللہ تبارک و تعالی نے وسیلہ تلاش کرنے کا حکم ارشاد فرمایا ہے۔ تو اب چاہے وہ ہمارے وہ اعمال جن کو ہم بظاہر نیک کہیں، بھلے وہ اللہ کی بارگاہ میں مقبول ہوئے یا نہ ہوئے، ان کو ہم وسیلہ بنا کر اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں پیش کر سکتے ہیں۔ یعنی اگر کہیں کہ وسیلے سے مراد یہاں پر اعمال کو پیش کرنا ہے، تو ہمارے اعمال وہ ہیں کہ جن کی قبولیت کا ہمیں معلوم ہی نہیں، لیکن اس کے باوجود ہم اس کو اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں جب وسیلہ بنا کے پیش کر سکتے ہیں، تو پھر وہ ذات اقدس کہ جس کا مقبول ہونا اللہ کی بارگاہ میں یقینی ہے، یعنی نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی ذات گرامی، تو ان کو یقیناً اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں وسیلہ بنا کے پیش کیا جا سکتا ہے۔ حضرت سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حدیث صحیحہ کے اندر موجود ہے کہ انہوں نے اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں عرض کی کہ اللہ عز و جل، ہم اپنے نبی کے ذریعے تجھ سے بارش طلب کیا کرتے تھے، اب ان کے چچا یعنی حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو وسیلہ بنا کر تیری بارگاہ میں پیش کرتے ہیں، اور پھر بارش کو طلب کیا جاتا تھا۔ تو یہ قرنن بعد قرنن ہمیشہ سے یہ سلسلہ چلتا ہوا آ رہا ہے کہ علماء، اولیاء، صلحاء، تابعین تک، صحابہ تک آپ چلے جائیں تو وہ وسیلے کے ذریعے اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا کیا کرتے تھے۔ اب براہ راست بھی اگر کوئی کسی اللہ کے ولی سے مانگتا ہے تو وہ بھی حقیقتاً ان کو وسیلہ بنا کر اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں عرض کر رہا ہوتا ہے۔ تو یہ صاحب سے میں یہی کہنا چاہوں گا کہ آپ انجینئر مرزا، گوہر شاہی یا پھر دیوبندی، اہل حدیث، وہابی، ان سب کے بیان سن کے سنیوں پر اعتراض مت کرو، پہلے جا کے علم حاصل کرو، اور سنی صحیح العقیدہ امام کے پاس جا کے یہ سب جانکاری آپ لو، اس کے بعد ہی یہ سب چیز پہ بات کرو۔ تو یہ تھا سارے اعتراضوں کا جواب۔ تو اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ ہمارے سنی بھائیوں تک پہنچائے، تاکہ ہمارے بھولے بھالے سنی بھائیوں کو کوئی گمراہ نہ کر سکیں۔ اور ملتے ہیں ہم اگلے ویڈیو میں، تب تک کے لیے دعا میں یاد رکھیے۔